ब्लड प्रेशर होता क्यों है, इसकी टाइप्स कितनी हैं और क्या इसको ब्लड प्रेशर की फिगर्स की बुनियाद पे और वजूहात की बुनियाद पे अलग-अलग टाइप किया जा सकता है। आज की वीडियो में हम कोशिश करेंगे कि आपको ये बताने की कोशिश करें कि जो ब्लड प्रेशर आपको है उसका ताल्लुक किस कैटेगरी से। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कर दीजिए ताकि सेहत के मुतालिक तमाम टिप्स आप तक पहुंचती रहें। तो सबसे पहले ब्लड प्रेशर की टाइप्स क्या हैं, ये कितनी इकसाम है। अगर इसको वैल्यू की बुनियाद पे डिफरेंशिएट किया जाए कि ब्लड प्रेशर का एक ऊपर वाला हिस्सा होता है जिसे हम सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर कहते हैं और ब्लड प्रेशर का एक नीचे वाला हिस्सा होता है जिसे हम डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर, तो एक इन्हीं नामों की बुनियाद पे ऐसा टाइप हो सकती है। सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर है कि सिर्फ ऊपर वाला ब्लड प्रेशर तो 140 से ऊपर चला गया, लेकिन नीचे वाला ब्लड प्रेशर जो सा है वो 90 या उससे नीचे ही, तो इसको सिस्टोलिक हाइपरटेंशन कहते हैं, जिसके अंदर सिर्फ ऊपर वाला ब्लड प्रेशर बढ़ गया। इसकी क्या वजूहात हैं, इस पे अलग वीडियोस फ्यूचर में बनेंगी, लेकिन इन जनरल खून की नालियों की सख्तगी, उम्र का एडवांस हिस्सा, 50 साल के ब्लड प्रेशर और खून की नालियों के अंदर जमने वाला कैल्शियम और कोलेस्ट्रॉल ये सब कुछ कर सकता है। दूसरी टाइप है डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर। डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर वो ब्लड प्रेशर है जिसके अंदर नीचे वाला ब्लड प्रेशर 90 से ऊपर चला जाता है, लेकिन ऊपर वाला ब्लड प्रेशर 140 या इससे नीचे रहता है। इसकी वजूहात भी डिफरेंट है, ज़्यादा वीडियो में उसकी डिटेल डिस्कस करेंगे, लेकिन ये अमूमी तौर पे मिडल एज यानी यंग लोगों के अंदर होता है, प्रोफेशनल्स के अंदर जो अपनी जॉब की पीक पे होते हैं, स्ट्रेस में भी होते हैं। एक तीसरी किस्म का ब्लड प्रेशर है जिसमें होता है वाइडेंड पल्स प्रेशर बन जाता है, यानी कि ऊपर वाला ब्लड प्रेशर ऊपर चला जाता है और नीचे वाला नीचे को। इसको पल्स प्रेशर की वाइडनिंग कहते हैं। हम कहते हैं फ़र्क ज़्यादा हो गया, ऊपर वाला 170 पे है और नीचे वाला सिर्फ 70 या 60 पे है। इसकी वजूहात खून की नालियों के साथ साथ दिल के वाल्व और उनके अंदर की कुछ प्रॉब्लम्स भी होती हैं। फिर दोनों ब्लड प्रेशर इकट्ठे भी बढ़ सकते हैं जिसे हम जनरलाइज ब्लड प्रेशर कह देते हैं। ये तो है इसकी चेकिंग या इसकी वैल्यूज की बुनियाद पे हमने डिफरेंशिएट करते हैं। फिर कुछ ब्लड प्रेशर की इकसाम है जिसको उसकी वजह की बुनियाद पे डिफरेंशिएट किया जाए। ब्लड प्रेशर बहुत सारे जिस्म के हिस्सों से उठ सकता है, लेकिन सबसे ज़्यादा ये दो जगह से उठता है, एक गुर्दे से और एक हार्मोन से। तो सबसे पहला जो सा ब्लड प्रेशर की वजह मैं बताना चाहूँगा वो है जिसमें गुर्दा इन्वॉल्व है। गुर्दे के अंदर ब्लड प्रेशर जब होता है तो इसकी वजह ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस हो सकती है या जिसे हम GN कहते हैं आम जुबान में, जिसमें गुर्दे के अंदर से प्रोटीन आना शुरू हो जाता है और प्रोटीन के साथ साथ बाज़ खून के खुलिये भी आना शुरू हो जाते हैं। वो हो सकता है डॉक्टर आपको बताए और हो सकता है आपको भी कभी कभार नज़र आ जाए कि पेशाब सुर्ख रंग का है। फिर गुर्दे के आर्जी तौर पे फेलियर, जिसे हम एक्यूट किडनी इंजरी कहते हैं, या खुदा ना खास्ता उसमें कोई परमानेंट डैमेज हो और गुर्दा ख़राब हो जाए तो उसको CKD कहते हैं और उसमें भी ब्लड प्रेशर बढ़ता है। फिर बाज़ गुर्दे के मर्ज के अंदर सिस्ट या पानी की थैलियाँ बन जाती हैं और वो कुछ थैलियाँ भी हो सकती हैं और बेशुमार भी हो सकती हैं जिसमें बीमारियाँ मुख्तलिफ हैं, इसमें भी ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है। फिर कोई और मर्ज है जो गुर्दे के अंदर आ चुका है और उसको ख़राब कर रहा है, जैसे शुगर की वजह से खराबी को डायबिटिक नेफ्रोपैथी कहते हैं और उससे भी ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। फिर इसके अलावा कुछ और कंडीशंस हैं जो रेयर हैं और मैं कोशिश करूंगा कि इनका 1 बाय 1 वीडियोस उनसे बनाएं और उसमें ब्लड प्रेशर की वजह बताएं और उसका तरीका इलाज करें। फिर गुर्दे से बाहर हैं तो इसको सप्लाई करने वाली एक नाली है, उसमें से ब्लड गुजरता है, वो दौरान गुजरता है। अगर उसमें तंगी आ जाए तो जैसे दिल का अटैक हो जाता है, इस तरह गुर्दे का अटैक होता है, लेकिन गुर्दे का अटैक अमूमी तौर पे इतनी शदीद दर्द नहीं करता तावक्त कि बहुत ही शदीद तंगी हो जाए और सिर्फ ब्लड प्रेशर करना शुरू हो जाए। इसे हम रीनल आर्टरी स्टेनोसिस, अपनी टेक्निकल ज़बान में रीनोवैस्कुलर हाइपरटेंशन भी कहते हैं। फिर बाज़ का गुर्दे के अंदर से एक हार्मोन निकलना शुरू हो जाता है ज़रूरत से ज़्यादा, जो ब्लड प्रेशर का बायस, और इसको हम रीनिन सिक्रीटिंग ट्यूमर भी कहते हैं। ये रेयर होता है, इसको डायग्नोज करने के लिए आपको स्पेशलिटी से डिस्कस करना पड़ेगा, आपका डॉक्टर को इस चीज़ का माहिर होना चाहिए, तभी शायद वो इसकी तह तक पहुँच सके। फिर उसके अलावा कुछ रेयर कॉजेज़ हैं जो जेनेटिक होती हैं, उसके अंदर जिस्म सोडियम बिला वजह जिस्म के अंदर रिटेन कर रहा होता है, हम उसे लिडल सिंड्रोम या गॉर्डन सिंड्रोम भी कहते हैं। वो बहुत कम है और शायद आपने कभी ना सुने हो और बहुत सारे डॉक्टर्स भी उनकी डिटेल नहीं जानते, वो सिर्फ ब्लड प्रेशर की जो स्पेशलिटी हैं और प्रैक्टिस करते हैं वो उसकी डिटेल तक, उसकी तह तक पहुँचते हैं। पाकिस्तान या थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में इस तरह के ब्लड प्रेशर को डायग्नोज करना इसलिए भी मुश्किल होता है कि इसके लिए आपको जेनेटिक एनालिसिस की ज़रूरत होती है, वो हमारे पास जनरली अवेलेबल नहीं होता, लेकिन सर्कमस्टेंशियल एविडेंस पे भी ये डायग्नोज होता है और हमने पाकिस्तान में कुछ लीडल के केस डिस्कवर किए। फिर उसके बाद है हार्मोनल, कि कोई हार्मोन है जो ख़राब हो गया। हार्मोन जो कुदरती तौर पे ख़राब हुआ है पहले उसका जिक्र करते हैं और फिर जो दवाइयों से ख़राब होते हैं उसका अलग जिक्र। जो कुदरती तौर पे हार्मोन ख़राब होते हैं वो जैसे थायराइड बढ़ गया, हम उसे थायरोटॉक्सिकोसिस कहते हैं, आँखें
باہر آ جاتی ہیں، ہاتھ کانپتے ہیں، دل کی رفتار تیز ہوتی ہے، گھبراہٹ سی رہتی ہے۔ پھر ہائپوتھائرائڈزم، تھائرائڈ نیچے چلا گیا، قبض ہو گئی، پاؤں پہ سوزش آ گئی، نیند زیادہ آنا شروع ہو گئی، دماغ صحیح طریقے سے کام نہیں کرتا، فریش محسوس نہیں کرتا، یادداشت کم ہونا شروع ہو گیا۔ پھر اس کے بعد کچھ کیلشیم کی زیادتی کے مسئلے جس میں پیراتھائرائڈ ہارمون بڑھ جاتا ہے، وہ بھی ہے، اس کو ڈائگنوز کرنا بھی عام لوگوں کے لیے مشکل ہے، وہ آپ کا فزیشین کر سکتا ہے۔ پھر اس کے بعد کچھ ہارمونز ہیں جو آپ کے ایڈرینل گلینڈ، وہ گردے کے اوپر ایک چھوٹا سا گلینڈ پڑا ہوتا ہے اور اس سے نکلے، اور اس کے اندر اگر وہ ونس اگین گھبراہٹ والے ہارمون زیادہ نکالے تو فیوکروموسائٹوما سے پرابلم ہوتا ہے۔ پھر کچھ لوگوں کو اس کے اندر کشنگ-آئڈ سنڈروم ہو جاتا ہے، جو اسٹیرائڈ زیادہ پروڈیوس ہونا شروع ہو جاتا ہے اس کے اندر۔ اسٹیرائڈ ہمارے جسم میں بھی پروڈیوس ہوتا ہے، یہ اگر کچھ لوگوں کو نہیں پتا تو آج کی ویڈیو کے بعد پتہ چل جائے گا۔ اور وہ ایک ضرورت سے زیادہ پروڈیوس ہونا شروع ہو جائے تو بیماری ہوتی ہے جسے کشنگ-آئڈ سنڈروم ہوتا ہے، اس میں بھی بلڈ پریشر بڑھتا ہے۔ پھر اس کے بعد ایک ہارمون ہوتا ہے جو رینن، جو میں نے پہلے ذکر کیا تھا، اس کا کزن ہے ایلڈوسٹیرون، اور وہ بڑھ جاتا ہے، اور وہ پاکستان میں بہت کم اس کو چیک کیا جاتا ہے، لیکن اس کے کیسز بہت ہیں، اور میں جب اس پہ ویڈیو بناؤں گا تو میں بتاؤں گا کہ اس کی پریولنس کتنی ہے عام پاپولیشن میں، لیکن دیکھی نہیں جاتی، تو ہم سمجھتے ہیں کہ شاید پاکستان میں یا سب کانٹیننٹ میں فار دیٹ میٹر اتنی ہے نہیں۔ اس کے اندر ایلڈوسٹیرون بڑھ جاتا ہے اور اسے ہم ایلڈوسٹیرونزم کہتے ہیں، پرائمری بھی کہتے ہیں اور سیکنڈری بھی ہو سکتا ہے۔ پھر اس کے بعد یہ ہارمون کچھ کنجینیٹل پرابلمز میں بھی بچپن سے بھی ڈسٹرب ہو سکتے ہیں، وہ مختلف 11 بیٹا ہائیڈروکسیسٹیروجنیز ڈیفیشنسی، کچھ مشکل سے نام ہے جن کو نہ یاد کیجیے، لیکن ایک چیز جس کو یاد رکھنا ہے وہ یہ ہے کہ ملیٹھی لیکورائس، اگر اس کا زیادہ استعمال کیا جائے تو اس سے بلڈ پریشر ہو، اور وہ اسی ہارمون سے ہوتا ہے جو مشکل سا نام میں نے ابھی لیا۔ لیکورائس یا ملیٹھی ہمارے ہاں ہاؤس ہولڈ استعمال ہے، بچوں کو دی جاتی ہے، اور بہت سارے کھانسی کے سیرپ میں ملیٹھی ڈالی جاتی ہے اور اس سے بڑی طاقت فراہم کرنے کا موجب سمجھا جاتا ہے۔ تو برائے کرم اگر آپ کو بلڈ پریشر ہے اور کھانسی ہو رہی ہے اور آپ ایک ایسا سیرپ بھی استعمال کر رہے ہیں جس کے اندر کچھ ایسی چیزیں ہیں جو نہیں ہونی چاہیے، ملیٹھی کے بہت سارے فائدے ہیں، اس سیرپ کے اور بہت سارے فائدے ہو سکتے ہیں، لیکن اگر فرض کریں کہ ملیٹھی سے نقصان ہو سکتا ہے آپ کے جسم کو تو آپ کو اس کا پتہ ہونا چاہیے، اور اگر آپ کو بلڈ پریشر کی بیماری ہے تو ملیٹھی کا استعمال اپنے فزیشین کے مشورے کے بغیر مت کیجیے۔ پھر کچھ اور ہارمونز ہیں جن سے بلڈ پریشر بڑھ سکتا ہے۔ ایسٹروجن فیمیل ہارمون کس صورت میں دیتے ہیں؟ عمومی طور پہ جو سے مختلف ہارمونل تھراپیز ہیں ان میں بھی۔ پھر بچوں میں فقفے کے لیے کچھ ہارمون تھراپیز ہوتی ہیں، اس کے لیے اسٹیرائڈ ہمیں دینا پڑتا ہے مختلف بیماریوں کے لیے، اس سے کشنگ-آئڈ سنڈروم ہو سکتا ہے۔ پھر کچھ بیماریوں میں ہوتا ہے لیکن لوگ کو کھڑے ہوتے ہیں تو چکر آتا ہے اور وہ گر جاتے ہیں اور ان کو سپلائی دماغ کو کم ہوتی ہے، اعصاب کمزور ہو جاتے ہیں، تو اس کے لیے ہمیں کچھ منرالوکورٹیکوئڈز دینا، ان کا بھی زیادہ استعمال بلڈ پریشر کا باعث بنتا ہے۔ ایریتھروپوئٹن، گردے کے مریضوں کو اندر ہمیں ٹیکے لگوانے پڑتے ہیں، خون پیدا مختلف انجیکشنز ہوتے ہیں جو ہفتے میں 2 سے 3 دفعہ جلد کے نیچے لگتے ہیں، اس سے بھی بلڈ پریشر بڑھ سکتا ہے۔ اس لیے اس کا استعمال بھی سوچ سمجھ کے کرنا ہوتا ہے، کرنا تو پڑتا ہے لیکن بعض کا مختلف لوگوں میں مختلف رسپانس ہے، کئی لوگوں میں کوئی بلڈ پریشر پہ فرق نہیں پڑتا، کسی میں بلڈ پریشر کافی بڑھ جاتا ہے۔ دل میں ایک نالی ہوتی ہے بڑی، جسے ہم ایورٹا کہتے ہیں، اس میں کوآکٹیشن ہو جاتی ہے، اس میں راستہ بل کھا جاتا ہے، اس کے اندر بھی بلڈ پریشر بڑھتا ہے۔ کچھ لوگوں کو پریگنینسی کے اندر بلڈ پریشر بڑھ جاتا ہے اور وہ 20 ہفتے کے بعد بڑھتا ہے، یعنی حمل جب 20 ہفتے کا ہو جاتا ہے اس کے بعد جو بلڈ پریشر بڑھتا ہے اسے پریگنینسی انڈیوس ہائپرٹینشن کہتے ہیں۔ اگر اس سے پہلے بڑھا ہے تو وجہ کچھ اور ہے، پتہ اب چلا، اور وہ ظاہر ہے آپ کے فزیشین کا کام ہے کہ اس کی وجہ کو ڈھونڈنے کی کوشش کریں۔ ایک وجہ جس پہ میں بہت زور ڈالنا چاہتا ہوں وہ ہے سلیپ ایپنیا سنڈروم۔ ہم بہت موٹے لوگ یا بعض کا بہت موٹے بھی نہیں ہوتے، لیکن وہ رات کو جب سوتے ہیں تو ان کا سانس رکنا شروع ہو جاتا ہے، ان کو اٹھ کے بیٹھنا پڑتا ہے، اور جب وہ بیٹھتے ہیں تو سانس بہتر ہو جاتا ہے، ان کی نیند بھی ٹوٹ جاتی ہے۔ وہ کہتے ہیں رات کو نیند اچھی نہیں آئی اور دن کو بھی وہ تقریباً سوئے اور ان سوئے ہی رہتے ہیں یا جاگتے ذہن کے ساتھ سو رہے ہوتے ہیں، اور ان کو اس گھبراہٹ کی وجہ بھی نہیں پتہ چلتی۔ ان لوگوں کا تشخیص تب ہوتی ہے جب وہ ایک سلیپ لیب میں سوتے ہیں اور پتہ چلتا ہے کہ رات کو ایک خاص وقت کے بعد ان کی سیچوریشن ڈراپ کرتی ہے، یعنی جسم میں آکسیجن کم ہوتی ہے، وہ سانس لیتے ہیں اور خراٹے لیتے ہیں۔ یہ بھی نشانی ہے کہ ان میں سے زیادہ تر لوگوں کو خراٹے بہت اونچے ہوتے ہیں اور اونچے ہوتے جاتے ہیں تو وقت ایک چھوٹا سا گیپ آتا ہے اور اس کے بعد وہ دوبارہ خراٹوں کا ایک سلسلہ شروع ہوتا ہے۔ ان لوگوں کے جسم کے اندر کچھ خاص ہارمون سٹریس کے بڑھ جاتے ہیں اور اس سے بھی بلڈ پریشر ہے۔ جب تک اس مرض کا علاج نہ کیا جائے بلڈ پریشر کا علاج مکمل طور پر نہیں ہوتا۔ پھر اس کے بعد کچھ اور چیزیں ہیں جن پہ غور کرنے کی ضرورت ہے۔ مثال کے طور پہ ایکیوٹ سٹریس کسی بھی وجہ سے آ رہا ہے، سرجری ہو گئی، سرجری کے بعد بہت زیادہ فلوئڈ لگ گیا تو اس کی وجہ سے آ رہا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ ریئر وجوہات ہیں لیکن کچھ ڈرگز ہیں جن کے ذریعے بلڈ پریشر بڑھتا ہے، وہ آپ کی مختلف لوگوں کی ٹریٹمنٹ میں استعمال ہے۔ کچھ ایسی ہربل میڈیسن ہیں جن کے ذریعے بلڈ پریشر بڑھتا ہے، ان ہربل میڈیسن کا ذکر میں علیحدہ ویڈیو میں کروں گا کیونکہ ان کی کافی ڈیٹیل ہے، اور ہر ہربل میڈیسن کا استعمال جو عام لوگوں کو پتہ ہے اس کے لحاظ سے اس کا استعمال میں چینجنگ کیسے کرنی ہے یا اس کا الٹرنیٹ کیسے کرنا ہے اس کی بھی بات کریں۔
अल्कोहल का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल भी ब्लड प्रेशर करता है, निकोटीन का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल, सिगरेट का ज़्यादा इस्तेमाल भी कर सकते हैं। कुछ ऐसी भी दवाइयाँ जो बच्चे जागने के लिए और अपनी याददाश्त को बेहतर करने के लिए एग्ज़ाम के दिनों में लेते हैं, उससे भी ब्लड प्रेशर है। इन तमाम वजूहात और इन तमाम चीज़ों का जिक्र करने का मकसद ये था कि आपको एक आइडिया हो जाए कि ब्लड प्रेशर की वजह सिर्फ और सिर्फ वो नहीं है जो हम सोचते, इसकी ये तमाम वजह है। और जब इनमें से कोई वजह सामने ना आए तो हम इसे कहते हैं एसेंशियल हाइपरटेंशन। एसेंशियल हाइपरटेंशन का अगर सादा ज़ुबान में तर्जुमा करूँ तो डॉक्टरों की ज़ुबान में हमें नहीं पता कि ये क्यों है, लेकिन इस हमें नहीं पता के पीछे अब बहुत सारे प्रपोज मैकेनिज्म आ चुके हैं कि इन लोगों के सोडियम रिसेप्टर्स आम लोगों से डिफरेंट हो और ये ज़रूरत से ज़्यादा सोडियम जिस्म में रिटेन करते हैं। इन्हें कोई हार्मोन नहीं कहता, जिस्म की ज़रूरत नहीं होती, जिस्म की ज़रूरत पूरी होती है, लेकिन फिर भी जो सोडियम हम खाते हैं ये पेशाब के रास्ते बाहर नहीं जाने देता, तो वो इकट्ठा हो के ब्लड प्रेशर का बाइस बनता है। मैं उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के ज़रिए आपको अपने ब्लड प्रेशर से रिलेटेड कुछ सवालों का जवाब मिला होगा, और जो बहुत सारे सवाल आपके जहन में आए होंगे मैं आने वाले वीडियोज़ में कोशिश करूँगा कि उन सबका जवाब दे सकूँ। अपना बहुत ख्याल रखें।